अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ हमने वीडियो बनाई थी गुलशन हदीद के इलाके में एक गलीज़ प्रिंसिपल की जो हरकत थी उस हवाले से कि मुकदमा अब रात में दर्ज कर लिया गया था। उसके बाद फिर आज बाकायदा तौर पर मलीर की अदालत में उसको पेश किया गया है और मज़ीद तहकीकात उससे जारी है। मुलजिम ने एतराफ़ जुर्म कर लिया है और पुलिस ने भी अहम तरीन उसके खिलाफ जो शवाहिद हैं वो हासिल किए हैं। आज कमरा अदालत में क्या कुछ हुआ, पेशी के दौरान जो है मुलजिम का बॉडी लैंग्वेज कैसा था, तफ्तीशी अफसरान क्या कहते हैं, और उसके बाद फिर जो हुकूमत की तरफ से दावा किया गया था उसमें किस हद तक एक्शन लिया गया और मुलजिम के खिलाफ और उसके साथियों के खिलाफ क्या कुछ कार्रवाई अमल में लाई जा रही है, उसका पूरा बैकग्राउंड बताऊंगा मैं आपको। आज जो है वो अदालत में पेश किया गया, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। अब जैसे गुज़श्ता रोज़ ये खबर मंजर आम पर आई और कई ऐसे हमारे दोस्त हैं, कई ऐसे पाकिस्तानी हैं, कई यानी कि 99% आवाम है कि वो ये समझती है कि जब इस तरह की खबरें मंजर आम पर आती हैं तो सबसे पहले तो दिमाग में ये बात आती है कि देखें जी कुछ नहीं होना। जो मुतासरा फैमिलीज़ हैं वो भी मंजर आम पर नहीं आती इसलिए कि उनको भी पता है कि कुछ नहीं होना। तो जब कुछ नहीं होना तो फिर हम अपनी इज़्ज़त तार क्यों करें, हम अपनी इज़्ज़त एहतराम और अपना एक जो वजूद है उसको दाव पर क्यों लगाएं, और इसलिए लोग फिर मंजर आम पर नहीं आते, ऐसे मुल्ज़मान के खिलाफ शवाहिद और सबूत जो है मुतल्लिका इदारों को नहीं देते और ना ही जो है वो मज़ीद कुछ स्टेटमेंट्स देते हैं। यकीनी तौर पर पुलिस जो है वो भरपूर काम कर रही है और इदारे ही मुल्क के ऐसे हैं जिनको कानूनी तौर पर इख्तियार है कि वो किसी भी मुल्ज़िम को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने में अवाम की मदद कर सकें। लेकिन जिस तरह ये मंजर आम पर सीन आया तो उसके बाद हमने देखा कि अज़ खुद जो मुतासरा फैमिलीज़ हैं, मुतासरा ख़ानदान हैं, मुतासरा ख़वातीन हैं, वो अज़ खुद मंजर आम पर नहीं आई। तो जब ये वीडियो स्कैंडल मंजर आम पर आया उसके बाद फिर लोगों को शिकायत सामने आई तो उसके बाद फिर पुलिस ने क्या किया कि पुलिस ने अपनी मुद्दत में अज़ खुद मुकदमा दर्ज किया, यानी कि पुलिस के एक ASI की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया और यानी कि मुद्दई खुद बनी, मुतासरा कोई नहीं है। तो ये इस बात का भी अंदेशा होता है कि जब कोई मुतासरा ख़ानदान मंजर आम पर नहीं आया तो फिर मुलजिम जो है अल्टीमेट आगे जाकर ये फ़ायदा उठाता है कि देखें जी मैंने तो कोई जुर्म नहीं किया, मेरा जुर्म तो है ही नहीं, मुझे इस तरह का फिट किया गया है, तो लिहाजा ये जो मेरे खिलाफ जो केस बनाया गया है इसको वापस लिया जाए, या ये मेरे खिलाफ केस बनता ही नहीं है। तो इस किस्म की प्ले ले सकता है मुल्ज़िम, इस किस्म का फ़ायदा इस किस्म के केसेस से उठा सकता है। तो हमारी ये गुजारिश होती है कि देखें आप मेहदी अली काज़मी और इसके अलावा कई ऐसे लोग होते हैं जो बहादुरी के साथ मुकाबला करते हैं, आपके साथ जो होना था वो हो गया, लेकिन दीगर लोगों को बचाएं और मुल्ज़मान को इबरतनाक सज़ा दिलाएं। ये हमारा शरई तौर पर भी फ़र्ज़ है, कानूनी तौर पर भी फ़र्ज़ है, इखलाकी तौर पर भी फ़र्ज़ है कि जो जिनकी बहन बेटियों के साथ या जिन बहन बेटियों के साथ ये मामला हुआ है, इस मुल्ज़िम ने उनके साथ जो है वो उनको जिनसी हवस का निशाना बनाया, ज़्यादती की, ब्लैकमेलिंग की, उनको मंजर आम पर आकर कम से कम मंजर आम पर अगर नहीं भी आना तो पुलिस के साथ ताउन करना होगा। ये मेरी ज़ाती तौर पर भी गुजारिश है। हमारे एक दोस्त हैं, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, हमारे साथ 92 में काम करते हैं, मैंने उनसे इजाज़त नहीं ली लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि उनसे आगे आने वाली वीडियोज़ में, चूँकि इस केस को हम फॉलो करेंगे, वीडियोज़ में उनका तज़किरा करूँ। उन्होंने मुझे बताया कि ये सीन आज का नहीं है, यानी कि कल आपके सामने जब TV पर खबर आई तो उसके बाद फिर लोग चौंके ना कि स्कूल के अंदर इस किस्म का धंधा हो रहा था। उन्होंने मुझे सबूत दिखाया कि ये मई से भी पहले, यानी कि 3-4 महीने से पहले का ये वाक़या है कि मुख्तलिफ़ किस्म की शिकायत मौसूल हो रही थी, उनको भी शिकायत सामने आ रही थी, यानी कि मीडिया जो है इस मामले को हाईलाइट करे और इलाके मकीनों की तरफ से भी और मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से भी। लेकिन ये है कि चूँकि मुल्ज़मान या मुल्ज़िम के ऊपर एक गहरा हाथ डालना है, मजबूत हाथ डालना है, तमाम शवाहिद और सबूत लेके पुलिस और मुतल्लिका इदारों को फराहम करने हैं या उनके हाथ हैं, तभी जो है इस किस्म के मुल्ज़िम के खिलाफ जो है भरपूर किस्म की कार्रवाई हो सकेगी। यानी कि मुल्ज़िम ना शवाहिद मिटा सके ना ही उसको भागने का मौका मिले, इस किस्म की कार्रवाई करनी थी। तो इसलिए उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ, उनका कहना था कि हमने खबरों के लिए या उसके बाद TV चैनल में हाइप क्रिएट करने के लिए या आवाम को भजन करने के लिए इस इशू को नहीं उठाया, लेकिन हमने क्या कोशिश की कि तमाम एविडेंस के साथ पुलिस के सामने मामला रखा, पुलिस ने मुल्ज़िम के ऊपर हाथ डाला, उसके बाद फिर आपने देखा कि खबरें भी चलनी और सब कुछ हुआ, वरना पहले से खबरें चला दी जाती हैं और आपको पता है कि फिर क्या सीन हो जाते हैं। तो बहरहाल चीज़ को आगे बढ़ाता हूँ, तफ्तीश अफसर का जो स्टेटमेंट है वो आपके सामने मैं आगे रखने जा रहा हूँ, लेकिन ये है कि अदालत के अंदर उसने क्या कुछ कहा वो मैं आपको बताता हूँ। मुल्ज़िम ने खुद एतराफ़ जुर्म कर लिया है और मुल्ज़िम बताता है कि देखें जी स्कूल में जो पढ़ने वाली स्टूडेंट्स हैं या स्कूल में जो पढ़ाने वाली टीचर्स हैं उनके साथ मैंने कोई बदफेली नहीं की, कोई गैर इखलाक की हरकत नहीं की, कोई जिनसी दरिंदगी का उनको निशाना नहीं बनाया। लेकिन जिनके साथ मैंने जो मेरी वीडियोज़ पब्लिक हुई हैं या मंजर आम पर आई हैं वो मेरे उनसे ज़ाती रिलेशन थे। 4
4 خواتین کا اس نے بتایا کہ اب تک 4 خواتین کو اپنی حوث کا نشانہ بنا چکا ہے. ان کا تعلق اس کے مطابق اسکول سے نہیں ہے, دیگر لوگوں سے. لیکن پولیس کا کہنا ہے کہ صرف 4-5 نہیں, گزشتہ روز 25 کا کہا جا رہا ہے. اب بتایا گیا ہے کہ تقریباً 45 سے زائد متاثرہ خواتین اور لوگ ایسے شامل ہیں جن کو اس نے زیادتی کا نشانہ بنایا. اس کے بعد عدالت نے ان سے سوال کیا کہ جو ملزم ہے, ملزم کے سے جو ہے وہ بیان ریکارڈ کیا گیا ہے نہیں کیا گیا. تو بتایا گیا ہے کہ ایف آئی آر میں جنسی ہراساں کرنے کی دفعات شامل کی گئی ہیں. سرکار کی مدعیت میں جو آنر تھا اسکول کا عرفان میمن, اس کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے اور اس میں ڈرانے دھمکانے بلیک میلنگ کی دفعات بھی شامل تھیں. اور اس کے بعد پھر پرنسپل کی گزشتہ روز جو ہے وہ ویڈیو منظر عام پر رہی تھی اور نوکریوں کا جھانسا دے کر, ان کو تعلیم کا جھانسا دے کر جو ہے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا. اس کے بعد پھر جج صاحب نے ان سے جب پوچھا کہ یہ جو ملزم ہے اسے اب تک تفتیش میں کیا چیز سامنے آئی ہے, تو سرکاری وکیل نے بتایا کہ دیکھیں جی یہ ملزم اکیلا نہیں ہے, 4 لوگ اس پورے ان کے گروہ میں شامل ہیں, 4 لوگ اس گینگ میں شامل ہیں اور یہ جو ہے اس طرح کی واردات کرتے تھے. تو اس میں انہوں نے بتایا کہ تفتیش جج صاحب نے پوچھا کہ کیا اس کا اسٹیٹمنٹ لیا ہے, تو انہوں نے کہا جی بالکل اسٹیٹمنٹ لے لیا ہے. اب مزید چونکہ ہم نے کچھ چیزیں حاصل کرنی ہیں, ملزم سے مزید تحقیقات کرنی ہے, ڈیوائسز کو بھی تحویل میں لینا ہے. اور اب تک جو ہے 45 سے زائد متاثرہ خواتین کا پتہ چل چکا ہے اور ملزم خواتین کو بلیک میل کرتا تھا. اور اس کے بعد پھر ایک یہ گروہ ہے ملزم جو ہے وہ اس کی تفتیش میں مزید جو کرندے ہیں, مزید جو لوگ ہیں وہ شامل آ سکتے ہیں. اس کا موبائل فون جو ہے برآمد ہوا ہے, اس کا ہم نے فرانزک کرانا ہے اور ہمیں جسمانی ریمانڈ دیا جائے. عدالت نے 7 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا ہے. اس قسم کے عمومی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ زیادہ ریمانڈ نہیں دیا جاتا, 2-3 دن کا ریمانڈ دیا جاتا ہے, لیکن عدالت نے 7 روز کا جسمانی ریمانڈ دیا ہے اور کہا کہ 7 روز کے اندر جو ہے پولیس 7 روز میں تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ عدالت میں پیش کرے. اور اس دوران جب تفتیش افسر سے بات ہوئی تو اس نے کہا کہ ایک متاثرہ خاتون جو ہے اس نے باقاعدہ طور پر پولیس سے رابطہ کر لیا ہے, یعنی کہ اس بہادر خاتون نے جو اس کے ساتھ ظلم زیادتی ہوا, جبر ہوئی, اس کے بعد پھر اس نے اب بیان ریکارڈ جو ہے وہ کرانے کے لیے پولیس سے رابطہ کر لیا ہے. لیڈیز اس میں خاتون پولیس کی ایک افسر کی خدمات حاصل کی گئی ہیں, جس میں ایس ایس پی کی طرف سے بھی بتایا گیا ہے اور پولیس کے دیگر جو حکام ہیں ان کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ چونکہ خواتین کو موٹیویٹ کرنا ہے, ان کو ڈرانا نہیں ہے یا وہ خوف زدہ نہ ہوں, اور وہ ساری بات ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ کھل کے بیان کریں پولیس کے سامنے, تاکہ پولیس شواہد جب جمع کرے گی تو اس ملزم کو کڑی سے کڑی سزا ہو سکے گی. تو اس کے بعد پھر پولیس کا یہ کہنا ہے کہ متاثرہ خواتین, ایک خاتون سامنے آ گئی ہے اور اس نے رابطہ بھی باقاعدہ کر لیا ہے اور مزید تحقیقات کے لیے ہم نے ایک اعلیٰ سطح کی ایک کمیٹی جو ہے تشکیل دے دی ہے. کچھ مزید ملزمان ہیں ان سے متعلق بھی معلومات اکٹھی کرنی ہے. ابتدائی معلومات میں کچھ جو ہے وہ چھاپہ مار کارروائیاں بھی کی گئی ہیں. 4 ملزمان جس میں شکیل اور اس کے بعد پھر 2 اور ملزمان ہیں, ان کے خلاف جو ہے مزید کارروائی کی جا رہی ہے. میں تفتیشی افسر کا بیان آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, شارٹ اسٹیٹمنٹ ہے, اس کے بعد پھر آگے بتاتا ہوں. میں سب انسپکٹر علی کر بات کر رہا ہوں. یہ ایف آئی آر نمبر 486/2023 کا ملزم عرفان غفور بلد عبدالغفور درج کیا ہے, جس کو آج عدالت میں JM فائل ملک کورٹ میں پیش کیا ہے. تو عدالت نے میرا موقف سنا اور مجھے 7 دن پولیس کسٹڈی ریمانڈ کا حکم صادر فرمایا. 7 دن کے بعد پھر اس کو دوبارہ پیش کرنا پڑے. تفتیش میں کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ تفتیش میں ابھی فی الحال جو ہے نا اس کے ساتھ کچھ لوگ ہیں جن کو فی الحال میں بتانا یا مناسب نہیں سمجھتا ہوں, کیونکہ یہ تفتیش ہے, افسران والا کا بھی حکم نہیں ہے. ان کی مسلسل ہم ریڈ کر رہے ہیں اور اپنے افسران کی جو ٹیم بنی ہوئی ہے جس میں 2 DSP صاحبان ہیں, ایک لیڈیز انسپکٹر صاحبان ہیں, میرا SIO صاحب ہیں, وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, میں بھی ان کے ساتھ ساتھ کر رہا ہوں. اچھا, جو متاثرہ ہیں انہوں نے آپ سے کوئی رابطہ کیا ہے کسی متاثرہ؟ ہاں, متاثرہ ایک ہے سمرا بھی, جس نے فی الحال ہم سے رابطہ کیا ہے. ابھی جا کے میں اس کا 161 کا تھانے پہ جا کے بیان دوں گا اور انشاءاللہ جو بھی مزید ہوگی تو آپ آئیں کو اپڈیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ نے تفتیشی افسر کا آپ نے بیان سن لیا. تفتیشی افسر کہتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ سنگین جرم کا ارتکاب اس نے کیا ہے, اب اس کو چھوڑا نہیں جائے گا. حکومتی سطح پر جو کارروائی ہوئی ہے وہ بڑے پیمانے پر کارروائی ہوئی ہے. حکومت نے جس طرح اقدامات کیے تھے, اس کے جو IG اسکول ہے, اس باقاعدہ طور پر جو گلشن حدید میں ایک عرصے سے چلا رہا تھا, اس کو حکومت نے سیل کر دیا ہے. مزید تحقیقات کا حکم دیا گیا ہے. اب اس میں جو علاقہ مکین ہے یا جو بچے وہاں پڑھنے والے ہیں ان کو مشکلات تو ہوں گی, یعنی کہ مشکلات اس لیے کہ اسکول چلتا ہوا اسکول تھا. اب اس اسکول کے اندر کیا دھندا کر رہا تھا بچوں کو تو نہیں پتا, اس کے ماں باپ کو تو نہیں پتا, ان کے ظاہر ان کی تعلیم متاثر ہوگی. لیکن یہ ہے کہ حکومت نے تحقیقات باقاعدہ شروع کر دی ہے اور اس اسکول کو جو
اس اسکول کو جو ہے باقاعدہ طور پر سیل کر دیا ہے. اب کوشش کریں گے کہ جیسے جیسے پیش رفت ہوگی آپ کے سامنے مزید حقائق بھی سامنے لاتے رہیں. اور ایک بار پھر آپ سے وہی التجا کہ اگر اب تک آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا یا فیس بک پیج لائک یا فالو نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا کریں تاکہ مزید لوگ بھی ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور اپنی رائے کا اظہار کر سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.